बेशक बहुत बहुत कलीदी किरदार है, और मैं ये समझता हूँ कि ये तारीखी किरदार अल्लाह ने पाकिस्तान की किस्मत में लिखा, और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने और फील्ड मार्शल साहब ने अनथक मेहनत से, बड़ी हिम्मत से, जिसको कहते हैं कि इसके अंदर एक भरपूर सफारती कोशिशें करके और इस चीज़ को इंश्योर किया है कि ये 2 हफ्ते की जंग बंदी हो और उसके बाद मुस्तकिल जंग बंदी हो। मैं जी। ये समझता हूँ कि पाकिस्तान का किरदार जो है वो तारीखी एतबार से अच्छा, बिल्कुल। शायद हामिद साहब, थोड़े-से कथा बहुत। कलामी के लिए माज़रत। अब यहाँ पर जो ख़बरें ये आ रही हैं कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने हामी भर ली है 2 हफ़्ते के लिए जंग बंदी की, और ये बड़ी जी मस्बत ख़बर है कि ईरान 2 हफ़्तों के लिए राज़ी हो गया है। अमरीकी सदर भी हामी भर चुके हैं। जी, बिल्कुल, मैंने आपसे अभी थोड़ी देर पहले कहा कि यही खबर कन्फ़र्म हो रही है कि अमरीकी सदर भी राज़ी हो गए हैं, और ईरान ने कहा है कि अगर उस पर हमले नहीं किए जाएँगे तो वो इस जंग बंदी का एहतराम करने को भरपूर तरीके से तैयार है। सो इंशाअल्लाह उम्मीद है कि अगले चंद मिनटों में इसके बारे में ऑफ़िशियल ट्वीट या कोई ना कोई ऐलान आ जाएगा प्रेज़िडेंट ट्रंप की जानिब से भी, और ईरानी जो हुकूमत है उसकी जानिब से भी, कि हम 15 दिन के लिए सीज़ फ़ायर कर रहे हैं, और उस सीज़ फायर को कोई भी अगर तोड़ेगा तो वो फिर दुनिया के सामने ज़िम्मेदार भी ठहराया जाएगा, और वो ज़िम्मेदार होगा इस सीज़ फायर को तोड़ने का। अगर सिचुएशन ये ना होती जो अभी बनती नज़र आ रही है, तो आप समझते हैं कि बहुत ख़राब मामलात हो जाते? जी, बिल्कुल, मैं समझता हूँ एक बहुत बड़ी तबाही के दहाने पर खड़ी है दुनिया, और अल्लाह ना करे कि अगर इसके अंदर हालात होते। सदर ट्रंप की जानिब से ऐलान आ गया है अभी 1 मिनट पहले। जी। सदर ट्रंप ने ऐलान कर दिया है कि मैं 2 हफ़्ते के लिए सस्पेंड कर रहा हूँ हर तरह की बमबारी को और अटैक को ईरान के ऊपर। ये अभी खबर CNN पे आ रही है और जी। दूसरे चैनल्स पर भी आना शुरू होगी। मैं आपको भी बताना चाहूँगा कि सदर ट्रंप की जानिब से ये ऐलान कर दिया गया है, और उसमें उन्होंने सबसे पहली लाइन यही लिखी है कि बेस्ड ऑन द कन्वर्सेशंस विद प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ एंड फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ऑफ पाकिस्तान, एंड वेयर इन दे रिक्वेस्टेड दैट आई होल्ड ऑफ द डिस्ट्रक्टिव फोर्स बीइंग सेंट टुनाइट टू ईरान, जी। एंड उसके ऊपर उन्होंने वाज़ेह तौर पर कह दिया कि 2 हफ़्ते के लिए मैं इमीडिएटली इसको रोक रहा हूँ, और इमीडिएटली ईरान की तरफ से स्ट्रेट ऑफ हर्मुज़ यानी आबनाए हर्मुज़ खोलने की यकीन दहानी भी 2 हफ़्ते के लिए करवा दी गई है। बिल्कुल, जिस तरह से आप कह रहे थे कि अभी कुछ ही देर में इस चीज़ आ जाएगी, और आपसे गुफ्तगू के दौरान ही और ये जी, पेशरफ्त हुई है, और बहुत ज़बरदस्त पेशरफ्त हुई है। अमरीकी सदर बिल्कुल। डोनाल्ड ट्रंप ने 2 हफ्तों के लिए जो है कहा है कि वो फ़ौरी तौर पर ये हुक्म दे रहे हैं कि जंग बंद की जाए। दूसरी जानिब ईरान ने भी कहा है कि अगर उनको ज़मानत दे दी जाए कि उनके ऊपर अटैक नहीं होंगे, तो वो भी आबनाए हर्मुज़ को खोल रहे हैं। तो ज़बरदस्त एक पेशरफ्त हुई है हामिद साहब। अल्हम्दुलिल्लाह, जी। बहुत अच्छी खबर है पाकिस्तान के लिए, पूरी दुनिया के लिए ये एक बेहतरीन खबर है कि 2 हफ्ते के लिए सदर ट्रंप ने जंग बंदी का ऐलान कर दिया, और ईरान की जानिब से उसका खैर मकदम भी किया गया है, और जवाबी तौर पर ईरान ने आपने हरमुज़ खोलने का भी ऐलान कर दिया है। सो इस हवाले से अब ये 2 हफ्ते इंशाअल्लाह इसमें बहुत सारी किरदार तब्दीलियाँ आप देखेंगे। अमन के हवाले से बातचीत और मामलात को, डायलॉग को फ़ाइनल शक्ल दी जाएगी, और उसके बाद यकीन किया जा रहा है कि इस्लामाबाद में ये डायलॉग होकर इस जंग की बंदी का एक मुस्तकिल रास्ता ज़रूर निकल आएगा हमें साहब, इंशाअल्लाह। आप नहीं समझते कि इस जगह पर पहुंचने के लिए बहुत देर लगा दी गई, रियलाइज़ करने के लिए कि जंग हल नहीं है बल्कि मुज़ाकरात ही होने चाहिए? जी, बिल्कुल, बड़ी बदकिस्मती है कि अमेरिका जो है वो इसराइल के फैलाए हुए जाल में आ गया, और उसने वो जंग शुरू की, और फिर उस जंग में ख़ुद भी नुकसान उठाया, अरब ममालिक के लिए भी इतनी मुश्किलात खड़ी की, पूरी दुनिया में तेल के बहरान का क्राइसिस आया, और ये सारी सूरत हाल के अंदर मैं समझता हूँ कि जहाँ सदर ट्रंप ज़िम्मेदार हैं, वहाँ पर इसराइल के वज़ीर आज़म नेतन्याहू सबसे बड़े ज़िम्मेदार हैं, जिन्होंने दुनिया को तीसरी आलमी जंग के दहाने पर पहुँचा दिया। और इस सूरत हाल के अंदर मैं ये समझता हूँ कि देर आए दुरुस्त आए, और ये बात हमेशा से कहते आए हैं कि जंगें जो हैं वो हमेशा कभी भी मसले का हल नहीं है, बल्कि मुज़ाकरात से ही बड़े से बड़े मामलात हल होते हैं। और आज इस बात का आपने सबूत भी देख लिया कि पाकिस्तान की इंतहाई, मैं समझता हूँ, मुखलिसाना कोशिशों के नतीजे में आज पाकिस्तान वहाँ खड़ा है कि एक दुनिया को तीसरी आलमी जंग से भी बचा लिया, और इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह मैं ये यकीन करता हूँ अल्लाह के यहाँ कि आगे चल के सूरत आमीन। हाल मज़ीद बेहतर होगी, और पाकिस्तान का किरदार मज़ीद मैं समझता हूँ अहमियत इख्तियार करेगा। जंग के इब्तिदा से हमने देखा कि पाकिस्तान की अस्करी क़यादत भी, पाकिस्तान की सियासी क़यादत भी, हुकूमत भी बहुत ज़्यादा जो है इसमें सरगर्म थे कि किसी तरह से इस जंग के शोलों को बुझाया जाए। जी, बिल्कुल, बिल्कुल। इसके लिए ज़रूरी था कि पाकिस्तान का जो किरदार है, जिस तरह पाकिस्तान ने 3 मुल्क की वज़राए ख़ारजा की कॉन्फ्रेंस बुलाई, उनको इकट्ठा किया, फिर पाकिस्तान ने सऊदी अरब के जो वली अहद मोहम्मद बिन सलमान हैं, जिस तरह
پرائم منسٹر ان کے ساتھ انگیج رہے، فیلڈ مارشل صاحب انگیج رہے، دوسری جانب امریکی صدر، نائب صدر جے ڈی وینس کو انگیج کیا گیا، امریکی جو سیکیورٹی چیف ہیں اسٹیو وٹکاف، اور جو وار کے منسٹر ہیں ان کو پیٹ ڈیکسیت کو، سب کو انگیج کیا گیا۔ مقصد صرف یہ تھا کہ ہر حالت میں اس جنگ کو روکا جائے، اور وہ جنگ جو ہے وہ دن بدن خطرناک سے خطرناک صورتحال اختیار کرتی جا رہی تھی۔ اچھا، جس قدر نقصان دونوں جانب سے ہوا، آپ سمجھتے ہیں کہ اس جنگ کا جو حاصل تھا وہ کیا نکلا؟ جی ابھی تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ کسی کو بھی کچھ حاصل نہیں ہوا، بلکہ دونوں طرف ہی نقصان ہوا ہے۔ ایران کی لیڈرشپ شہید ہو گئی، وہیں پر امریکہ کو شرمندگی بھی اٹھانی پڑی، امریکہ کے مقاصد بھی پورے نہیں ہوئے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اسرائیل جو ہے وہ اب دنیا کو نظر آیا ہے کہ اس پورے دنیا میں اگر کسی جگہ پر سب سے بڑی فساد کی جڑ ہے تو وہ اسرائیل ہے، اور اسرائیل کی وجہ سے پوری دنیا کا جو امن ہے وہ خطرے میں ہے۔ اسرائیل کو کچھ کہا نہیں جاتا، اس کے اوپر کوئی بات نہیں کرتا، وہ چاہے جتنے اٹیک کر دے، چاہے جتنی ہٹ دھرمی دکھا دے، کیا اس کو اب کنٹرول میں لایا جا سکے گا؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ اسرائیل کی شکست ہے، صدر ٹرمپ کا اس طرح مان جانا، اور پاکستان کی یہ بہت بڑی فتح ہے کہ پاکستان نے اس سیز فائر کو اچیو کیا ہے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب دنیا جو ہے وہ اسرائیل پہ دباؤ ڈالے گی کہ وہ ہر حالت میں فلسطین کے مسئلے کو حل کرے، فلسطین اور غزہ کے مسلمانوں کو اس کا جائز حق دیا جائے، اور اسرائیل نے جو اپنا ایکسپینشن کی ہوئی ہے ان کو ختم کیا جائے، اور گریٹر اسرائیل کے منصوبے کو یہ بہت بڑا دھچکا ہے، اور انشاءاللہ وہ منصوبہ کبھی بھی پائے تکمیل تک نہیں یہ پہنچے بھی گا۔ تھوڑا سا بتائیے گا کہ خطے میں موجود مسلم ممالک جس میں ڈویژنز ڈالی جا رہی تھی کسی سیکٹ کی بنیاد پہ، فرقے کی بنیاد پر، اس کو بھی بہت سمجھا گیا ہے تمام مسلمانوں نے۔ جی بالکل، میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا بڑا کردار ہے کہ پاکستان نے اس خطے کے اندر وہ عناصر جو شیعہ سنی جنگ کروانا چاہتے تھے، وہ عناصر جو سعودی عرب ایران کو لڑانا چاہتے تھے، ان کو پاکستان نے اور بہت سارے ممالک نے ہمت کر کے ان کو ناکام کیا، اور یہ کوشش تھی پہلے دن سے ہی اسرائیل کی کہ کسی بھی طرح اس جنگ میں دو مسلمان فرقوں کو آپس میں لڑا کر اس کو ایک بہت خطرناک جنگ کی شکل دی جائے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ عرب ممالک نے بڑی سمجھداری کا ثبوت دیا، وہیں پر ایران نے بھی بار بار یہ انشور کیا کہ وہ ان کی سویلینز پر اٹیک نہ کرے، بلکہ صرف ان جگہوں پر اٹیک کرے جہاں امریکی مفادات ہیں، اور اسی حوالے سے اگر کہیں پر سویلین اٹیک ہوا تو ایران نے اس کی وضاحت کی کہ اس کی طرف سے نہیں ہوا بلکہ اسرائیل نے اس کو فالس فلیگ کیا۔ سو یہ ساری صورتحال میں سمجھتا ہوں کہ مسلم ممالک کی طرف جانب سے بڑی بردباری اور سمجھداری اور تحمل کا ثبوت دیا گیا۔ بالکل جی، بہت شکریہ، ہمارے ساتھ بہت موجود شکریہ۔ تھے حامد المشرقی صاحب، بین الاقوامی تجزیہ کار ہیں، اور انہوں نے کہا کہ بھرپور انداز میں جو ہے اس وقت پاکستان کی سفارتی کوششیں رنگ لائی ہیں، اور جو خبریں آ رہی ہیں وہ بہت زبردست خبریں ہیں جس میں پاکستان کی تجویز کو سراہا گیا ہے، نہ صرف سراہا گیا ہے بلکہ مانا گیا ہے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی 2 ہفتوں کے لیے جنگ بندی کا فوری طور پر حکم دے دیا ہے، اور ایران نے بھی کہا ہے کہ اگر اس کو یہ ضمانت دی جاتی ہے کہ اس کے اوپر اٹیک نہیں کیا جائے گا تو 2 ہفتوں کے لیے وہ آبنۂ ہرمز کھول رہا ہے۔ اس طرح سے ایک جو ہے پاکستان کا کردار جو ہے دنیا کے سامنے آ گیا ہے، جس میں جنگ بندی کی جانب جو پہلا قدم ہے، ٹیمپریری جنگ بندی ممکن ہو پا رہی ہے، جس کا باقاعدہ تھوڑی دیر میں اعلان بھی کر دیا جائے گا۔ آبنۂ ہرمز کو ایران کی جانب سے 2 ہفتوں کے لیے کھولا جائے گا، اور 2 ہفتوں تک ایران کے اوپر کوئی اٹیک نہیں کیا جائے گا۔ یہ ضمانت دے دی ہے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے، اور ایران نے کہا ہے کہ اگر اس کے اوپر کوئی اٹیک نہیں ہوتا تو ایران کی جانب سے آبنۂ ہرمز سے سب کو گزرنے دیا جائے گا۔ تو یہ پاکستان کی سفارتی کوششیں ہیں، اور بر وقت جو شہباز شریف صاحب کا جو موقف تھا یا ان کی جو تجویز تھی اس کے اوپر پوری دنیا نے جو ہے عمل کیا ہے، خاص طور پر صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اور ایران نے، اور اس میں دنیا کے دیگر ممالک بھی شریک ہیں جن کی جانب سے کوششیں جاری رہیں، لیکن وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے بر وقت یہ فیصلہ سامنے آیا جس میں انہوں نے ایک تجویز رکھ دی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے آگے اور ایران کے آگے، جس کو بہت تیزی سے ہم نے دیکھا کہ بہت جلدی تقریباً 2 سے 3 گھنٹوں کے اندر یہ سچویشن ہمیں بنتی ہوئی نظر آئی، اور دونوں جانب سے رضامندی سامنے آ گئی ہے۔ ایران بھی آبنۂ ہرمز کھولنے کے لیے تیار ہو گیا ہے، اور دوسری جانب امریکہ بھی جنگ بندی پر، عارضی جنگ بندی پر راضی ہو گیا ہے کہ 2 ہفتوں تک ایران کے اوپر کوئی حملہ نہیں کیا جائے گا۔ ایران نے بھی کہا ہے کہ جب تک اس کے اوپر کوئی حملہ نہیں کیا جائے گا تو وہ بھی ان شرائط کو مانے گا، اور یہ وہ موقع ہوگا کہ ان 2 ہفتوں کے اندر، ان 15 دنوں کے اندر دونوں ممالک کسی ایک نقطے پر پہنچ سکیں اور اس جنگ کا خاتمہ ہو سکے۔
امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا تھا اس سے قبل کہ پوری ایرانی سویلائزیشن کو میں ختم کر دوں گا آج کی رات، اور ان کا الٹیمیٹم ختم ہونے سے کچھ دیر پہلے ہی وزیر اعظم شہباز شریف کی یہ تجویز سامنے آ گئی، جس میں وزیر اعظم شہباز شریف نے تجویز دی کہ 2 ہفتوں کا وقت دیا جائے۔ ایران سے بھی انہوں نے درخواست کی اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے بھی